सूबाई दारुल-हुकूमत फ़ज़ाई आलूदगी के एतबार से दुनिया के आलूदा तरीन शहरों की फहरिस्त में पहले नंबर पर मौजूद है। शहर का एयर क्वालिटी इंडेक्स 406 रिकॉर्ड किया गया है। भारत का शहर दिल्ली 246 AQI के साथ दूसरे नंबर पर आ गया है। शहर का कम से कम टेम्परेचर 17 डिग्री सेंटीग्रेड रिकॉर्ड है। इसी पर बात कर लेते हैं मुबीन हैदर से। जी मुबीन, बताइए। बिल्कुल इसी तरह से लाहौर शहर फ़ज़ाई आलूदगी के एतबार से दुनिया के पहले नंबर पर आलूदा तरीन शहरों के फहरिस्त में पहुंच चुका है और रोज बरोज जो है वो शहर लाहौर के स्मॉग की जो सूरत हाल है वो जो है वो गंभीर होती जा रही है। शहर लाहौर की एयर क्वालिटी इंडेक्स की अगर बात करें तो इस वक्त जो है वो 410 के करीब जो रिकॉर्ड किया गया है, जबकि भारत का शहर दिल्ली जो है वो तकरीबन 250 के करीब उसमें AQI को उसका जो है वो रिकॉर्ड किया गया। दूसरे नंबर पर मौजूद है पाकिस्तान का शहर लाहौर जो है वो 410 एयर क्वालिटी इंडेक्स के साथ पहले नंबर पर मौजूद है। इसके साथ साथ महकमा और स्मियात वालों की तरफ से हदायत जारी की गई है कि जब घर से निकलते हैं तो मास्क का इस्तेमाल यकीनी बनाएं, पानी के इस्तेमाल ज्यादा करें, जब बाइक पे ट्रेवल करते हैं चश्मे का इस्तेमाल यकीनी बनाएं क्योंकि स्मॉग से बचने के लिए ये तीन चीजें अहम जो है बहुत जरूरी है। इसके साथ बताया कि आइंदा हफ्ते भी मौसम खुश्क रहेगा, बारिशों के इम्कान मौजूद नहीं है। और अगर बात करें दर्जा हरारत की तो कम से कम दर्जा हरारत जो है वो 17 से ज्यादा जो है 30 डिग्री तक जाने जो इम्कान है। और हवा में जो नमी का तनासब 82% जबकि हवा की रफ्तार जो है वो 3 किलोमीटर फी घंटा की रफ्तार से जो है वो रिकॉर्ड की गई है। और साथ साथ ये बताया गया है कि मौसम इसी तरह से रहने की सूरत हाल है तो कोशिश करें कि प्रिकॉशनल मेजर्स को लाजमी रोज़ खाते रखे ताकि जो नेगेटिव इम्पैक्ट है स्मॉग या मौसम का उससे शहरी महफूज रह सके। जी ठीक है, आपका बहुत शुक्रिया। भारत से आलूदा हवाओं की आमद में कमी, पंजाब में आलूदगी की सतह भी नीचे आ गई है। हुकूमत ने पंजाब के अमली इक़दामात में स्मोग की शिद्दत को बहुत हद तक कम किया है। ईस्टर्न विंड कॉरिडोर खामोश होते ही डस्ट और स्मोक का लेवल तेजी से ड्रॉप। आलूदगी से भरपूर भारतीय हवाएं लाहौर समेत कई शहरों को बुरी तरह मुतासिर करती रही हैं। हवाओं का रुख तब्दील होते ही फजाई मयार में बेहतरी महसूस की गई। पंजाब हुकूमत के अमली इक़दामात भी स्मोक में फौरी कमी लाने का बड़ा जरिया हैं। वज़ीर आला मरीम नवाज ने स्मोक कंट्रोल प्लान पर सख्ती से अमल दरामद की हिदायत जारी कर रखी हैं। आलूदगी बढ़ाने वाले इंडस्ट्रियल यूनिट्स के खिलाफ क्रैकडाउन तेज, खुली फजा में कूड़ा करकट जलाने पर जीरो टॉलरेंस, फसलों की बाकियात जलाने वाले अनासर के खिलाफ भारी जुर्माने और मुकदमात। पंजाब हुकूमत की खसूसी टीमें फजाई आलूदगी में कमी के लिए मुसलसल मुतहरिक हैं। मॉनिटरिंग सिस्टम के जरिए भारतीय आलूदगी के मुमकिन असरात पर मुसलसल नजर स्मोक में कमी का बायस है। हसन रजा, लाहौर न्यूज़। शहर में स्मोग और फसाई आलूदगी के फैलाव बड़ा हिस्सा मोटरसाइकिलों का निकल आया है। दो पहिया व्हीकल्स की भरमार ने माहौल को धुआं सदा कर रखा है। महकमा ट्रांसपोर्ट वसाइल और इंफ्रास्ट्रक्चर की कमी के बायस मुश्किलात के शिकार हैं। लाहौर समेत पंजाब भर में स्मॉग के फैलाव में अहम जराए में अब मोटरसाइकिल सरे फहरिस्त। एक्साइज डाटा के मुताबिक सूबे भर में रजिस्टर्ड गाड़ियों में 80% हिस्सा मोटरसाइकिलों का है। धुआं छोड़ने और शोर पैदा करने वाली ये मोटर बाइक्स माहौलियाती आलूदगी की बड़ी वजह बन चुकी हैं। महकमा ट्रांसपोर्ट के पास मोटरसाइकिल फिटनेस चेकिंग के लिए दरकार व्हीकल इंस्पेक्शन स्टेशन और तकनीकी सहूलियात मौजूद नहीं। आलूदगी फैलाने वाली मोटरसाइकिलों को खुली छूट मिली हुई है। वजीर ट्रांसपोर्ट एंड मैस ट्रांसिट बिलाल अकबर खान के मुताबिक महकमा फिल वक्त मोटरसाइकिल चेकिंग की मुकम्मल कैपेसिटी नहीं रखता। बाइक्स की चेकिंग से लोड में खतरनाक हद तक इजाफा हो जाएगा। हम अभी अपनी हैवी व्हीकल्स को चेक कर रहे हैं, उसके लिए हमारे पास विक स्टेशन हैं, लेकिन हम उन विक स्टेशन पे कहें कि हम दूसरी गाड़ियाँ भेजनी शुरू कर देंगे तो वहाँ पे हमारे पास वो कैपेसिटी नहीं कि हम उसको कर सकें। तो जो हमने प्लान उसका किया हुआ है वो हमने ये किया था कि जो एक आम वर्कशॉप है या कोई ऑलरेडी कोई बंदा जो काम अपनी कर रहा है जिसमें हमारे 3 स्टेशंस भी हैं जो हमारे, सो हम दायरा तंग कर रहे हैं लेकिन सिस्टमैटिकली मसाइल ज़्यादा वसाइल कम, लेकिन इंशाल्लाह आपको रिजल्ट मिलेगा। महकमा ट्रांसपोर्ट ने प्राइवेट वर्कशॉप ऑनर्स और कंपनियों से मुज़ाकरात शुरू कर दिए। वज़ीर ट्रांसपोर्ट का कहना है कि जैसे ही मंसूबा फाइनल होगा मोटरसाइकिलों की फिटनेस चेकिंग का बाकायदा आगाज कर दिया जाएगा। कैमरामैन फ़खर अब्बास के साथ ज़ैनुल आबिदीन, लाहौर न्यूज़। शहर में स्मोग के बढ़ते खतरात, मुस्लिम स्टूडेंट्स लीग की जानिब से पंजाब असम्बली के बाहर स्मोग आगाही वॉक का इनेकाद किया गया। वॉक में तलबा की बड़ी तादाद ने शिरकत की और हुकूमत से मौसर इकदाम का मुतालिबा भी किया।
صاف فضا سب کا حق، درخت لگاؤ، اسموگ بھگاؤ۔ لاہور میں اسموگ ہر سال شہریوں کی صحت کے لیے بڑا چیلنج بنتی جا رہی ہے۔ اسی خطرے کے پیش نظر پنجاب اسمبلی سے چیرنگ کراس تک مسلم اسٹوڈنٹ لیگ کی جانب سے اسموگ آگاہی واک کا انعقاد کیا گیا۔ واک میں اسکولوں، کالجوں اور یونیورسٹیز کے طلبہ طالبات نے بھرپور شرکت کی۔ شرکاء نے ماسک پہن کر فضائی آلودگی سے بچاؤ کا عملی مظاہرہ بھی کیا، جبکہ ان کے ہاتھوں میں پکڑے پلے کارڈز اور بینرز صاف فضا کے عزم کی علامت تھے۔ نوجوانوں نے اسموگ فری پاکستان کے نعرے بلند کیے۔ واک کے شرکاء کا کہنا تھا کہ لاہور کو دوبارہ باغوں کا شہر بنانے کے لیے بڑے پیمانے پر شجرکاری کی جائے اور درختوں کی کٹائی پر سخت جرمانے کیے جائیں۔ طلباء نے دھواں چھوڑنے والی گاڑیوں اور فیکٹریوں کے خلاف سخت کارروائی کا مطالبہ کیا۔ ہمیں ٹھوس اقدامات پر عمل کرنا ہے اور اس پہ حکومت کو ایسے پلان بنانے چاہیے، اور عوام کو ہم یہ آگاہی دے رہے ہیں آج کہ ہم نے جو ہے نا وہ حکومت کے ساتھ مل کے اس کو اپنا قومی فریضہ سمجھتے ہوئے ہم نے اس ایشو کو سالو کرنا ہے اور اس کے لیے اپنا عملی قدم جو ہے نا اٹھانا ہے۔ جو دھواں چھوڑنے والی گاڑیاں ان کا کم سے کم استعمال کیا جائے، پبلک ٹرانسپورٹ یوز کی جائے، اور عوام کو بھی اور حکومت کو بھی چاہیے کہ بلین ٹری پلانٹس کا جو ایک منصوبہ تھا اس کو بحال کیا جائے تاکہ اسموگ میں کمی لائی جا سکے۔ شرکاء نے امید ظاہر کی کہ شعور، قانون سازی اور مؤثر عمل درآمد کے ذریعے شہر کو فضائی آلودگی سے بچایا جا سکتا ہے۔ صوبائی دارالحکومت میں مصنوعی مہنگائی کا راج برقرار ہے۔ پولٹری مصنوعات کی قیمتوں میں اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری ہے۔ مارکیٹ میں مرغی کے گوشت کی فی کلو قیمت 432 روپے پر برقرار ہے۔ فارمی انڈوں کی فی درجن قیمت 338 روپے مقرر۔ اسی پر بات کر لیتے ہیں عبدالقادر سے بھی رابطہ بحال کرنے کی کوشش کریں گے۔ آپ کو بتا رہے ہیں کہ اس وقت پولٹری مصنوعات کی قیمتوں میں بھی اتار چڑھاؤ کا سلسلہ جاری ہے۔ انتظامیہ نے ایک بار پھر مقررہ نرخ پر چینی کی فروخت یقینی بنانے کے احکام جاری کر دیے ہیں، لیکن شوگر ملز کے ریٹ پرچون مارکیٹ کے مقررہ نرخوں سے زیادہ ہیں اور پرچون میں چینی 200 روپے فی کلو تک فروخت ہو رہی ہے۔ چینی کے نرخ کا مسئلہ حل نہ ہو سکا، حکومت کے مذاکرات، اقدام، دعوے، جرمانے اور چھاپے بے سود۔ مارکیٹ میں چینی من مانی قیمتوں پر فروخت کی جاری ہے۔ شوگر ملز کی جانب سے چینی کے ریٹ میں مسلسل تیزی۔ ایکس شوگر ملز ریٹ 175 سے 180 روپے فی کلو ہے، جبکہ انتظامیہ نے پرچون میں چینی کا فی کلو نرخ 177 روپے مقرر کر رکھا ہے۔ چینی کا ایکس شوگر ملز ریٹ 169 روپے فی کلو ہونا چاہیے۔ تھوک مارکیٹ میں چینی 180 سے 185 روپے فی کلو بیچی جا رہی ہے۔ پرچون مارکیٹ میں چینی 190 سے 200 روپے فی کلو مل رہی ہے۔ رواں برف چینی انتظامیہ کے مقررہ نرخوں پر فروخت نہ ہو سکی۔ انتظامیہ کا ایک بار پھر پرچون مارکیٹ میں مقررہ نرخ پر چینی فروخت کرانے کا حکم، تاہم شوگر ملز اور ہول سیل مارکیٹ میں چینی کے نرخ پر انتظامی کنٹرول میں مسلسل ناکامی ہے۔ اب کراچی پورٹ پر درآمدی چینی کا جہاز پہنچنے سے چینی کی قیمت میں استحکام آنے کی توقع کی جا رہی ہے۔ مہنگائی کا جن بے قابو ہے، شہری روزمرہ اشیاء مہنگے داموں خریدنے پر مجبور ہیں۔ مارکیٹ میں شملہ مرچ 350، بھنڈی 200، پالک 80 روپے فی کلو میں فروخت کی جا رہی ہے۔ انار 750، سیب 450، پپیتا 350 اور جاپانی پھل 280 روپے فی کلو میں دستیاب ہیں۔ پنجاب بھر میں دفعہ 144 کے نفاذ میں 7 یوم کے توسیع کا اعلان کیا گیا ہے۔ احتجاج، جلسے، جلوس اور دھرنوں پر پابندی برقرار۔ 4 یا زائد افراد کی عوامی مقامات پر جمع ہونے اور ہر قسم کے اسلحے کی نمائش پر بھی پابندی ہوگی۔ لاؤڈ سپیکر کا استعمال اور فرقہ وارانہ مواد کی اشاعت بھی نہیں ہوگی۔ پابندی کا اطلاق شادی کی تقریبات، جنازہ اور تدفین پر نہیں ہوگا۔ محکمہ داخلہ نے ہفتہ 8 نومبر تک دفعہ 144 کے نفاذ میں توسیع کا نوٹیفیکیشن جاری کر دیا۔ محکمہ داخلہ پنجاب نے صوبہ بھر میں دفعہ 144 کے نفاذ میں 7 یوم کی توسیع کر دی۔ ہر قسم کے احتجاج، جلسے، جلوس، ریلیوں اور دھرنوں جیسی سرگرمیوں پر پابندی برقرار۔ 4 یا زائد افراد کے عوامی مقامات پر جمع ہونے اور ہر قسم کے اسلحہ کی نمائش ممنوع ہے۔ دفعہ 144 کے تحت لاؤڈ سپیکر کے استعمال پر بھی مکمل پابندی ہے۔ پنجاب بھر میں اشتعال انگیز، نفرت آمیز یا فرقہ وارانہ مواد کی اشاعت اور تقسیم بھی ممنوع قرار دی گئی۔ ترجمان محکمہ داخلہ کے مطابق دفعہ 144 کے نفاذ میں توسیع کا فیصلہ امن و امان کے قیام، انسانی جانوں اور املاک کے تحفظ کے لیے کیا گیا۔ پابندی کا اطلاق شادی کی تقریبات، جنازہ اور تدفین پر نہیں ہوگا۔ سرکاری فرائض کی انجام دہی پر موجود آفیسرز، اہلکار اور عدالتیں بھی پابندی سے مستثنی ہیں۔ لاؤڈ سپیکر صرف اذان اور جمعہ کے خطبہ کے لیے استعمال کیے جا سکتے۔ محکمہ داخلہ نے ہفتہ 8 نومبر تک دفعہ 144 کے نفاذ میں توسیع کا نوٹیفیکیشن جاری کیا۔